अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉली फैक्ट्री के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, आखिरुज़्ज़मा, आमद मसीहा, याजूज माजूज और क़यामत से पहले बर्पा होने वाले आखिरी मारकाए खैर व शर जैसे मौज़ूआत सिर्फ़ उलमाए इस्लाम का ही मौजू नहीं बल्कि ईसाईयत और यहूदियत में भी ये सब मुद्दतों से ज़ेर बहस और ज़ेर मुताला रहे हैं। हैरत की बात यह है कि तीनों मज़ाहिब के वो उलमा जो कि इन मौज़ूआत के माहिर समझे जाते हैं, वो सब गुज़श्ता 30 सालों से इन वाक़यात के अनकरीब ज़हूर पज़ीर होने की इत्तलात दे रहे हैं और बेशतर अलामात के ज़हूर से इनके शवाहिद भी पेश कर रहे हैं। इस इल्म को एस्कटोलॉजी कहते हैं, यानी मज़हब का ऐसा इल्म जो कि मौत, दुनिया के इख्तिताम और जज़ा व सज़ा के मामलात पर गुफ्तगू करता हो। आज की इस वीडियो में हम यहूदियत की तरफ से मुस्तकबिल के बारे में की जाने वाली इंतहाई ख़तरनाक पेशनगोइयों का जिक्र करने वाले हैं, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन इकराम, एक अरसा तक ईसाईयत में भी इस मौजू पर मुसलसल गुफ्तगू होती रही है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये रुझान बिल्कुल ना होने के बराबर रह गया। गुज़श्ता 30 सालों से एक बार फिर इस मौजू पर उस वक्त जान पड़ी जब दुनिया भर के साइंसदानों, खुसूसन सियारगान के फ़िज़िक्स के माहिरीन ने इस बात पर कॉन्फ्रेंसें मुनक्किद करना शुरू की कि ज़मीन का मादा और हमारे निज़ाम शमसी में सियारों की चाल ढाल ये बता रही है कि अब दुनिया फना होने वाली है। इन साइंसदानों की वार्निंग और तबाही के अंदाज़ों के बाद एक दफ़ा फिर इंजील मुक़द्दस के पुराने और नए अहदनामे खोले गए और अब ईसाईयत के तनाजुर में आखिरी मारकाए खैर व शर के बारे में गुफ्तगू मौजूदा दौर का एक संजीदा तरीन टॉपिक बन चुकी है। नाज़रीन, यहाँ कुछ लोगों का दावा है कि ईसाईयत और मुसलमानों से कहीं ज़्यादा यहूदियों ने इस मौजू पर तहकीक की और सबसे ज़्यादा लिटरेचर भी उन्होंने ही तहरीर किया। सहयूनियत की खुफिया तहरीक का आगाज़ सन 1896 में हुआ, जिसके बाद यहूदियों में मरहलावार बेशुमार खुफिया मुआहदे तय पाए गए। 14 मई सन 1948 को इसराइल के क़याम तक सारे मराहिल इसी आखिरी मार्का खैर व शर की जानिब पेशकदमी थे। यही वो मार्का है जिसके नतीजे में यहूदी हैकले सुलेमानी की दोबारा तामीर करेंगे, वहाँ तख्ते दाऊदी आरास्ता करेंगे और फिर इनका आखिरी मसीहा इस तख्त पर बैठकर एक आलमी हुकूमत कायम करेगा। इसी अकीदे पर ईमान की बुनियाद पर लाखों यहूदी दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों से अपनी पुरसाइश रहाइश गाहें और बड़े बड़े कारोबार छोड़कर आज इसराइल में आकर आबाद हो चुके हैं। नाज़रीन इकराम, यूँ तो आमोन इसहाक नामी सन 1990 से ही दुनिया भर के यहूदियों में से एक मकबूल तरीन रबाई रहा है, लेकिन गुज़श्ता साल 27 सितंबर सन 2019 को इसकी की गई पेशगोई ने एक तहलका मचा दिया था, जिसमें इसने कहा कि कोरोना वायरस लाया जाएगा और साथ ही ये इंकिशाफ भी किया कि बिल गेट्स इस वायरस को फैलाने वाला होगा और कहा कि कारपोरेट दुनिया एक ऐसी वैक्सीन तैयार कराएगी जिसके ज़रिए लोगों के जिस्मों में एक माइक्रोचिप दाखिल की जाएगी, जिससे पूरी दुनिया को कंट्रोल करते हुए सन 2021 में नया वर्ल्ड ऑर्डर नाफिज कर दिया जाएगा। आमोन इसहाक ने मजीद कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा ने सन 1992 में ब्राज़ील में मुनक्किद की जाने वाली एक कॉन्फ्रेंस में एजेंडा 21 मंजूर किया था, जिसको एक पूरी सदी के तरक्याती अहदाफ कहा जाता है, और वो कामयाब ना हो सका। इसलिए अब इनका नेक्स्ट एजेंडा 30 है, जिसका निफाज इस दुनिया पर मुकम्मल कंट्रोल के लिए बहुत ज़रूरी है। एजेंडा 21 के अहदाफ में गुर्बत, भूख और बीमारी का खात्मा, साफ पानी, ट्रांसपोर्ट और तवानाई की फराहमी शामिल थे। लेकिन एजेंडा 30 के न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के तहत जो अहदाफ हैं वो बहुत ही खौफनाक हैं। इसके तहत पूरी दुनिया में सिर्फ एक हुकूमत कायम की जाएगी, कैश करेंसी ख़त्म कर दी जाएगी, पूरी दुनिया का एक ही सेंट्रल बैंक होगा और पूरी दुनिया की एक ही फ़ौज होगी। किसी किस्म की रियासती खुद मुख्तारी या कौमी रियासत का वजूद ख़त्म हो जाएगा। तमाम कारोबार, घर वगैरह रियासत की मलकियत होंगे और किसी किस्म की निजी मलकियत नहीं होगी। इसने मजीद बताया कि ख़ानदान नाम के इदारे का खात्मा कर दिया जाएगा और बच्चे भी रियासत पालेगी। दुनिया की आबादी को बहुत हद तक कम करने के बाद मजीद बढ़ने से भी रोका जाएगा और हर किसी को ज़बरदस्ती बेशुमार वैक्सीन लगाकर कंट्रोल किया जाएगा। आलमी सतह पर हर फर्द की एक बुनियादी आमदनी होगी और हर फर्द के अंदर ज़बरदस्ती माइक्रोचिप नस्ब की जाएगी ताकि इसकी ज़िंदगी के हर लम्हे पर नज़र रखी जा सके। इसके अलावा आलमी सोशल क्रेडिट सिस्टम का क़याम होगा, जिसमें सेहत, तालीम और रोज़गार का तहफ़्फ़ुज़ होगा, जैसा कि चीन में होता है। 5G को एक बड़े मॉनिटरिंग सिस्टम की तरह बनाया जाएगा। तमाम तालीमी इदारे हुकूमत की मलकियत होंगे।
اس نے کہا کہ تمام گاڑیاں بھی حکومت کی ملکیت ہوں گی، تمام کاروبار اور کارپوریشن بھی حکومت کی ملکیت میں ہوں گے۔ ضروری سفر کے علاوہ ہر قسم کے سفر پر پابندی ہوگی۔ لوگوں کی رہائش کے لیے شہر یا علاقے مخصوص کر دیے جائیں گے اور ان کے علاوہ کہیں بھی رہائش نہیں رکھی جا سکے گی۔ ذاتی گھر، ذاتی زراعت، ذاتی آب پاشی، ذاتی بھیڑ بکریوں کے ریوڑوں پر پابندی ہوگی۔ انسانوں کی ضروریات کے مطابق زمین کا محدود استعمال ہوگا اور ہر طرح کی دیسی ادویات یا طریقہ علاج پر پابندی ہوگی اور صرف سائنٹیفکلی پروون ادویات استعمال ہوں گی۔ لکڑیاں جلانے یا دیگر فطری طریقے سے آگ جلانے پر پابندی عائد ہوگی۔ مسٹر آمون اسحاق کے مطابق یہ ہے اس عالمی حکومت کا نقشہ جو کہ مغرب نافذ کرنے جا رہا ہے۔ حکومت دراصل یہودیوں کے آنے والے مسیحا کے مقابلے کے لیے قائم کی جائے گی۔ دوستو، مسٹر آمون اسحاق کی باتیں آج سب کو ایک دیوانے کا خواب نظر آتی ہیں، مگر اس کی باتوں پر یقین کرنے والوں کی اکثریت یہودیوں میں موجود ہے۔ ایسا ہی ایک دیوانے کا خواب ایک یہودی کارل مارکس نے 150 سال قبل دیکھا تھا۔ اس کمیونسٹ نظام میں بھی کوئی نجی ملکیت نہیں تھی، کسی ریاست کا تصور نہیں تھا، خاندان کا ادارہ موجود نہ تھا، کاروبار سب کا سب ریاست کی ملکیت تھا، زراعت اور صنعت بھی ریاست کی ذمہ داری تھی، گھر، روٹی، کپڑا، صحت اور تعلیم ریاست کی ذمہ داری تھی۔ یہ سب جب اس نے فروری سن 1848 میں کمیونسٹ مینیفیسٹو تحریر کیا تو لوگوں کو یہ باتیں دیوانے کی باتیں لگتی تھیں، مگر دنیا کے ہر خطے میں اس کے بے شمار ماننے والے پیدا ہوتے چلے گئے۔ برصغیر پاک و ہند کا ہر بڑا شاعر اور ادیب اس بظاہر پاگل پن نظر آنے والے تصور کا دیوانہ تھا۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ اسرائیل کا ماحول دراصل خالصتاً جنگی بنیادوں پر استوار کیا گیا ہے، جس میں ہر نوجوان کو میٹرک کے بعد 2 برسوں کے لیے لازمی فوجی ملازمت کرنا ہوتی ہے اور ان 2 برسوں میں اسے مسلمانوں سے لڑنے، ان پر فتح حاصل کرنے اور مسیحا کی آمد تک اسرائیل کو مضبوط بنانے کے جذبات سے اس قدر بھر دیا جاتا ہے کہ وہ باقی ماندہ زندگی یہی خواب دیکھتا رہتا ہے کہ کب وہ وقت آئے گا جب وہ اس فوج کا حصہ ہوگا اور اردن، مصر، عراق، شام اور سعودی عرب میں آباد مسلمانوں کا خاتمہ کرتے ہوئے ایک عالمی یہودی حکومت کے قیام کا منظر اپنی آنکھوں سے کب دیکھے گا۔ ناظرین، اگر آپ حالیہ سال کی اکانومسٹ میگزین کو دیکھیں تو اس کے اوپر واضح طور پر لکھا ہوا ہے ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول۔ آپ سوچیں کہ ایک طرف پوری دنیا کرونا وائرس سے ڈر کر گھروں میں بیٹھی ہے، حکومتیں سکڑ کر دارالحکومت تک محدود ہو گئی ہیں، عوام کو 2 وقت کی روٹی کے لالے پڑ گئے ہیں، کئی ممالک کو اپنی حیثیت برقرار رکھنے کے خطرے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن پھر بھی حیرت انگیز طور پر یہودی میگزین کا دعویٰ ہے کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے۔ ان کا خفیہ ہتھیار 5G انسٹالیشن ہے جو کہ لاک ڈاؤن کے دوران دنیا کے بیشتر ممالک میں چپکے سے کی جا رہی ہے۔ یہ دراصل انٹرنیٹ سپیڈ کی تیز ترین رفتار ہے، جو اگر کسی علاقے میں انسٹال کر دی جائے تو اس پورے علاقے کو ایک سپر کمپیوٹر کے ذریعے ہر وقت ویڈیو پر دیکھا جا سکے گا۔ علاقے کا کوئی بھی فرد ایسا نہیں بچے گا جس کی جاسوسی ممکن نہ ہو۔ موبائل فون سے لے کر ٹی وی، LCD، فریج، آٹو پارٹس اور گھر کی تمام اشیاء میں نصب چھوٹے خفیہ کیمروں کے ذریعے 24 گھنٹے ہر فرد کی جاسوسی ہو سکے گی۔ ملٹری سطح پر یہ کام پہلے ہی دنیا کی بڑی افواج کرتی رہی ہیں، لیکن عوامی سطح پر اسے لانے کا بہت زیادہ سائنسی نقصان بھی ہے، کیونکہ اس ٹیکنالوجی کی شعاعیں انسانی دماغ کے لیے انتہائی خطرناک ہوتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق 5G سگنلز میں رہنے والا انسان ایسا ہوگا جیسے اس کا دماغ مائکرو ویو اوون میں پڑا ہوا ہے۔ یہ انسان کو مختلف ذہنی بیماریوں کا شکار کر دے گا، لیکن خفیہ ہاتھ کو اس کی پرواہ نہیں ہوگی کہ انسانوں کے دماغ پر کیا بیتتی ہے۔ انہیں تو صرف دنیا کو ڈیجیٹلائز کرنا ہے اور اس مقصد کے حصول کے لیے چاہے انہیں لاکھوں انسانوں کو مارنا پڑے، وہ اس سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں شیطانی طاقتوں سے اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے ہم تک لازمی پہنچاتے رہا کریں۔ ہم انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔